नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जमात अहमद के जितने भी मुखालफीन हैं वो जब भी कोई जमात अहमद के ख़िलाफ़ कोई वीडियो बनाते हैं या जब भी कोई इस तरह की बात करते हैं, कोई किताब लिखते हैं, कोई पम्फलेट लिखते हैं, जो कोई भी वेबसाइट बनाते हैं, तो उस वेबसाइट में, उन किताबों में, उन वीडियोज़ में एक ये एतराज़ उनको सर फहरिस्त होता है कि वो कहते हैं कि मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि जनाब मिर्ज़ा साहब ने ये पेशगोई की है कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में मरेंगे। तो क्या कोई भी कादियानी ये बता सकता है कि मिर्ज़ा साहब मक्का में फ़ौत हुए थे या मदीना में फ़ौत हुए थे? तो इस एतराज़ का जवाब देने से पहले मैं हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की ही एक तहरीर आपके सामने रखता हूँ कि वो इस बारे में क्या बात बयान फरमाते हैं, इल्हामात के बारे में, पेशगोइयों के बारे में, ये सर की क्या बात बयान फरमाते हैं। ये आपके सामने किताब का असल स्कैन मौजूद है, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 22 सफ़ा नंबर 438 ततमा हकीकतुल वही। इसमें मिर्ज़ा साहब ये बात बयान फरमा रहे हैं कि मुल्हिम थे ज़्यादा कोई इल्हाम के मानी नहीं समझ सकता और ना किसी का हक़ है जो इसके मुखालिफ कहे। ये हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने एक असूल बयान किया है और यही असूल है कि जब भी कोई किसी भी मुल्हिम पर या किसी भी मुजद्दिद पर कोई भी चीज़ नाज़िल होती है या कोई भी वही नाज़िल होती है या कोई भी इस तरह की अंबिया पे कोई वही नाज़िल होती है, तो वो नबी ही उसका आगे उसकी तफ़हीम करता है, उसके आगे मानी बयान करता है, उसकी तफसीर बयान करता है। कोई दूसरा बंदा मुखालिफ उसके ख़िलाफ़ नहीं बात बयान कर सकता। मिसाल के तौर पे हम कुरान पाक के बारे में ये बात बयान करते हैं कि कुरान पाक में जो 114 सूरतें हैं या इतनी आयात हैं, तो जो आयत की तशरीह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करनी है वही हमारे लिए काबिल हुज्जत होगी। हम उसके मुखालिफ नहीं कर सकते। हम शरीयत मुहम्मदिया के मुखालिफ ये नहीं कर सकते कि नहीं इसका मानी ये दुरुस्त नहीं है, इसका मानी ये दुरुस्त है। तो यही एक बेहतरीन तरीक़ होता है और यही एक असूल होता है कि मुल्लिम से ज़्यादा कोई भी इल्हाम के मानी नहीं समझ सकता। हाँ, अगर मुल्लिम ने उसके मानी नहीं बयान किया तो सबसे पहला हक़ उस जमात का होता है, उस बंदे के, उस मुल्हिम के पैरोकारों को होता है कि वो उसकी तफ़हीम बयान करें, उस इल्हाम की तफ़हीम बयान करें। वो भी उनकी बाकी तहरीरात के मुताबिक ही वो तफ़हीम बयान की जाती है। तो अब हम चलते हैं, ये असल में तज़किरा किताब है। ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इल्हामात कुशूफ़ रोया, ये हजूर के सारे इसमें इकट्ठे किए गए हैं और इसी तज़किरा के सफ़ा नंबर 503 पर ये इल्हाम मौजूद है कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में मरेंगे। मैं इस इल्हाम की वज़ाहत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की ही ज़ुबान से करवाऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं ये बात बयान करना चाहता हूँ कि जो मौलवी जी एतराज़ करते हैं कि देखिए जी मिर्ज़ा साहब ने ये पेशगोई कर दी है तो गोया मिर्ज़ा साहब ना मक्का में गए ना मदीना में गए, तो इसलिए ये पेशगोई नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक झूठी बढ़ गई। तो मैं मौलवी साहिबान ये बात बयान करता हूँ कि अगर इस चीज़ को ही हरफ़ आखिर ले लिया जाए कि एक तहरीर को पकड़ के आगे इसकी जो तफ़हीम बयान की गई है उसको छोड़ दिया जाए, तो मैं दीनी आगे आपको मिसालें भी नहीं देता, मैं आपको दुनियावी मिसालें दे के समझाता हूँ। मिसाल के तौर पर अब आप किसी बाहर चलती किसी बुज़ुर्ग खातून को अम्मा जी कहते हैं या वालिदा साहिबा कहते हैं या माँ जी कहते हैं, तो क्या इससे वो आपकी हकीकी माँ बन जाती हैं? एक मिसाल दे रहा हूँ, आप उनको माँ जी कह रहे हैं तो एक ताज़ीम के ज़मरे में एक उम्र के लिहाज से आप उनको माँ जी कहते हैं, अम्मा जी कहते हैं, तो इससे ये कतई मुराद तो नहीं होती ना कि जब उनकी को वफात हो तो कि यार बड़ा अफसोस है यार थोड़ी सक्की अम्मा फौत हो गई, यार अगर थोड़ी सक्की अम्मा है ने तो फिर थोड़े अब्बा जी नाल क्यों नहीं होनी है। मतलब इस तरह की बात अगर मतलब कही जाए तो गोया फिर ये एक बड़ी अजीब सी बात बन जाती है। इस तरह हर बात में कि जब आपने एक बात बयान की है तो उसको आप ही बेहतर तरीके से जानते हैं कि इसका मफहूम क्या है, आपने किस तरीके से ये बात बयान की है, इसका असल में मानी क्या है, कि जिस्मानी तरीके से ये लागत होती है, ये रूहानी तरीके से इस पर कोई इतलाक पाता है। तो इसलिए मिर्ज़ा साहब ने भी जो ये बात बयान की है कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में, मैंने पहले आपको ये इल्हाम दिखाया है। हालांकि ये किताब ही थी, मैं आपको पहले पूरा सफ़ा दिखा सकता था, लेकिन मैं आपको यही पूरा सफ़ा दिखाता हूँ कि हजूर ने इसकी इसी जगह पर तफ़हीम बयान फरमाई है कि हजूर ये क्या बात बयान फरमाते हैं। ये 14 जनवरी 1906 का इल्हाम है, ये पेशगोई है और इल्हाम है ये, और इसमें ये सफ़ा नंबर 503 पे है। मिर्ज़ा साहब फरमाते हैं, ऊपर ये लिखी हुई आयत कुरान पाक की आयत लिखी कातबल्लाहु ला अग़लिबन्ना अना व रुसुली, उसके बाद फिर लिखी सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम, आगे तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में। इसके नीचे तर्जमा लिखा हुआ है कि खुदा ने इब्तिदा से मुकद्दर कर छोड़ा है कि वो और इसके रसूल गालिब रहेंगे। खुदा रहीम कहता है कि सलामती है, यानी खाइबो खासर की तरह तेरी मौत नहीं है। और ये कलमा कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में,
اس کے یہ معنی ہے کہ قبل از موت مکی فتح نصیب ہوگی، جیسا کہ وہاں کے دشمنوں کو قہر کے ساتھ مغلوب کیا گیا تھا، اسی طرح یہاں بھی دشمن قہری نشانوں سے مغلوب کیے جائیں گے۔ دوسرے یہ معنی ہے کہ قبل از موت مدنی فتح نصیب ہوگی، خود بخود لوگوں کے دل ہماری طرف مائل ہو جائیں گے۔ فقرہ کاتب اللہ لا اغلبن انا ورسلی مکہ کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور فقرہ سلام قولا من رب الرحیم مدینہ کی طرف۔ یہ نیچے اصل حوالہ بھی موجود ہے کہ یہ اصل حوالہ یہ کہاں سے، یہ کہاں پہ یہ الہام موجود تھا، اور اس کو پھر یہاں لا کے تذکرہ میں صفحہ نمبر 503 پہ یہاں پہ اس کو لایا گیا، اور یہ اس کا اصل حوالہ بھی موجود ہے۔ جب ایک الہام کی خود ہی تشریح بیان کر دی گئی ہے، جب اس الہام کی خود تشریح حضور نے ہی وہاں پر بیان کر دیا ہے، تو ایک فقرے کو لے لینا کہ مرزا صاحب نے کہا کہ ہم مکہ میں مریں گے یا مدینہ میں مریں گے، اس چیز کو لے کے آگے اس کی تشریح کو چھپانا، کیا یہ یہودیوں کی طرح کام نہیں ہے؟ کیا جس طرح یہودی اپنے وہ بائبل میں تحریف کر دیا کرتے تھے، اپنے مطلب کی چیز لے لینی، دوسری چھپا لینی، دوسری چیز میں تحریف کر دینی، اور ہمارے جو جماعت احمدی کے مخالفین ہیں وہ بھی یہ کرتے ہیں کہ جس پہ دیکھتے ہیں کہ واقعی اس پہ اعتراض بن رہا ہے، اور آگے والی تحریر جس میں اعتراض کا جواب ہے اس کو چھپا کے عوام الناس کے پیش کر دیتے ہیں کہ دیکھیں جی مرزا صاحب نے یہ بات بیان کی، کیا مرزا صاحب کی یہ بات پوری ہوئی؟ اب ظاہر سی بات ہے جو جماعت احمدی کا مخالف ہے وہ پوری کتاب کہاں سے پڑھے گا؟ اس کو کیا پتہ یہ کتاب کہاں سے ملے گی، کہاں سے نہیں؟ پاکستان میں تو ویسی پابندی لگائی ان کتابوں پہ، تو اس لیے یہ مولوی حضرت اس طرح کرتے ہیں تاکہ عوام الناس کو جو ان کے ماننے والے ہیں وہ ان کو دھوکہ دے سکیں۔ اب جس طرح قرآن پاک میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو نماز کے قریب مت جاؤ، لا تقربوا الصلاۃ، نماز کے قریب مت جاؤ، آگے ہی اس کا جواب موجود ہے وانتم سکارا، جب تم نشے کی حالت میں ہو۔ جب کسی غیر مسلم کو، جب کسی ملحد کو یہ قرآن کی آیت بتائی جائے گی کہ یار دیکھو قرآن تو یہ کہتا ہے کہ نماز کے قریب مت جاؤ، تو وہ ملحد کہے گا یار واقعی قرآن تو یہ حکم دے رہا ہے، آگے اس کو پتہ نہیں کہ یار آگے یہ بھی لکھا ہے وانتم سکارا جب تم نشے کی حالت میں ہو۔ تو جب تک پوری عبارت نہ پیش کی جائے، جب تک پوری آیت نہ پیش کی جائے، اس وقت تک مفہوم نہیں کھلتا۔ اب یہی یہاں پہ حضور نے الہام بیان کیا، اس الہام کی تشریح بھی بیان کر دی ہے کہ اس الہام کی یہ تشریح ہے، نہ کہ اس سے یہ ظاہری مراد ہے کہ مرزا صاحب نے مکہ میں فوت ہونا تھا، مکہ میں ان کی تدفین ہونی تھی، یا مدینہ میں ہونی تھی، یا انہوں نے مکہ میں فوت ہونا تھا یا مدینہ میں فوت ہونا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے مخالفین کو حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے مخالفین کو حق بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے جتنے بھی مخالفین ہیں، غیرت جماعت ہیں، جتنے بھی مخالفین ہیں، ان کو ہمیشہ حقیقت پسند بنائے، تاکہ جب بھی کوئی جماعتی احمدیہ کے خلاف کوئی بات سنو تو کم از کم ان میں اتنا ہو کہ وہ تحقیق کا مادہ رکھتے ہوں، وہ یہ اصل کتاب سے دیکھنے کی ان میں ہمت ہو، وہ یہ کہیں کہ یار واقعی میں اصل کتاب سے پہلے دیکھوں، پھر میں کسی قادیانی سے یا کسی احمدی سے اس بات کا اعتراض کروں گا، یہ سوال کروں گا کہ یار اس کا کیا جواب ہے، نہ کہ منہ اٹھا کے کفر کے فتوے اور اس طرح کی جناب باتیں اور پھر آگے تصحیح کا نہ انداز اس طرح کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے مخالفین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔